बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यौम आशूरा से पहले भी और कल बिलखुसूस एक दोस्त मुझे मिले और उन्होंने ये पोस्ट जो आप देख रहे हैं मुझे दिखाई कि किस तरह कुछ नादान लोग कुरान मुक़द्दस की सूरा मुबारका निसा की 148 नंबर आयत जो छठे सिपारे की पहली आयत है, ला युहिब्बुल्लाहुल जहरा बिस्सूइ मिनल क़ौलि इल्ला मन ज़ुलिम व काना अल्लाहु समीअन अलीमा, इस आयत को मुस्तदल बना रहे हैं मातम के लिए। क्या इससे ये साबित होता है कि कुरान में मातम को जायज़ करार दिया गया है या नहीं? सो इसके लिए मैंने बिलखुसूस अहले तशय्युअ तफसीर को भी देखा और अहले सुन्नत तफसीर को भी देखा। मैं आपको गारंटी देता हूँ कि किसी एक तफसीर में अहले सुन्नत या अहले तशय्युअ किसी एक शिया या किसी एक सुन्नी मुफस्सिर ने कतन ये ज़िक्र नहीं किया कि इस आयत में मातम के जवाज़ का ज़िक्र है या मातम को अल्लाह ताला ने जायज़ करार दिया है। सो इसके लिए सबसे पहले मैं अहले तशय्युअ तफसीर का हवाला देना चाहूँगा। आपके सामने है तफसीर मीज़ान तबातबाई जिल्द नंबर 5 और सफ़ा नंबर 123। लामा तबातबाई बहुत बड़े शिया मुफस्सिर हैं और बहुत बड़ा एक नाम है तफसीर की दुनिया में अहले तशय्युअ के यहाँ। वो कहते हैं वसूउ मिनल क़ौल, कि जो सू मिनल क़ौल है यानी बुरा कौल, इससे क्या मुराद है? कुल्लु कलामी यसू मिन क़ीलिन फ़ीहि कद्दुआ अलैहि व शतमिही बिमा फ़ीहि मिनल मसावी वल उयूब व बिमा लैसा फ़ीहि। वो कहते हैं कि इससे मुराद ये है कि कोई बंदा किसी की ग़ीबत करता है, किसी के बुराई बयान करता है, वो ऐसी बुराई जो किसी शख्सियत के अंदर पाई जाती है या नहीं पाई जाती, उसको बयान करना, लोगों के सामने उसका इजहार करना, ये है जहर मिनल क़ौल बिस्सू। किसी के अंदर नीचे जाके वो ये ज़िक्र करते हैं कि किसी के लिए किसी की बुराई ज़ाहिर करना, लोगों में बयान करना, ये कतन जायज़ नहीं, जबकि हदीस पाक खुद मौजूद है, इसमें कोई इख्तिलाफ़ नहीं है। आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया मन सतरा मुस्लिमन सतरहुल्लाहु यौमल क़ियामा, कि जो इस दुनिया में किसी मुसलमान के उयूब पर पर्दा डालता है, उसे छुपाता है, अल्लाह ताला क़यामत के दिन उसके उयूब को छुपाएंगे। फिर इसी तरह देखिए तफसीर अहले बैत जिल्द नंबर 3 है और वसाइल शिया, इसी तरह अल बुरहान। इसी आयत की तफसीर के अंदर इमाम जाफ़र अस्सादिक़ अलैहिस्सलाम आपका फरमान नकल किया गया है। इमाम जाफ़र अस्सादिक़ कहते हैं कि इस आयत से मुराद ये है कि इन्न ज़ईफ़ यंज़िलु बिर्रजुल, कि अगर किसी बंदे के पास कोई बंदा मेहमान जाए, फ़ला युहसिनु ज़ियाफ़तहु फ़ला जुनाह अलैहि अन यज़कुर सुअ मा फ़अला, वो कहते हैं कि अगर वो जो मेहमान नवाजी न करे जो मेज़बान है, तो अगर मेज़बान मेहमान नवाजी सही तरीके से ना करे और मेहमान का हक़ अदा न करे, उसके साथ अच्छा बर्ताव, अच्छा सलूक ना करे, तो इमाम जाफ़र अस्सादिक़ कहते हैं कि अब मेहमान को ये हक़ है कि वो लोगों को इसकी बुराई बताए और कहे कि ये मेहमान नवाज नहीं है या ये हक़ पूरा करने वाला शख्स नहीं है, ताकि लोग उससे बचें, उसके पास वो मेहमान होने की हैसियत से न जाएं, ताकि ना उन्हें शर्मिंदगी उठानी पड़े और ना उसे ही कोई ज़हमत हो। फिर इसी तरह इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम का इसी आयत की तफसीर में जो फरमान है वो नकल किया गया है तफसीर अहले बैत में, इसी जिल्द के अंदर बिहारुल अनवार जिल्द नंबर 72, तफसीर अयाशी है जिल्द नंबर 1 है, वसाइल शिया जिल्द नंबर 12 है और अल बुरहान इसी आयत की तफसीर के अंदर इमाम मोहम्मद बाक़िर का कौल नकल किया गया है। ये अल जहर बिस्सूइ मिनल क़ौल, इससे क्या मुराद है कि बावाज़े बुलंद बुरी बात करना। आप कहते हैं कि अन यज़कुर रजुलु बिमा फ़ीहि है, कि बंदा ज़िक्र करे किसी की बुराइयों का जो उसके अंदर पाई जाती हैं। सो ये अल्लाह ताला को कतन यानी लुब्बे लुबाब ये निकला कि अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि मुझे ये कतन पसंद नहीं है कि तुम लोगों की बुराइयां, लोगों के उयूब वो बयान करते फिरो। हाँ, मगर ये कि अगर तुम पर किसी ने जुल्म किया है तो उस जालिम की जो बुराई है, उस जालिम ने जो तुम्हारे ऊपर जुल्म किया है, उसके ख़िलाफ़ मदद लेने के लिए ये जमी अहले बैत के जो आइम्मा हैं उनका फरमान का फरामीन का लुब्बे लुबाब है कि अगर तुम जालिम के ख़िलाफ़ लोगों से मदद लेना चाहते हो, लोगों से अपील कर रहे हो कि इस जालिम के ख़िलाफ़ मेरी हिमायत करो, नुसरत और मदद करो, तो इस सूरत में तुम्हारे लिए जायज़ है कि तुम उसकी बुराई, उसका ऐब और वो जो कर रहा है बुरा काम वो लोगों के सामने बयान करो, उसका इजहार करो। अब हम अहले सुन्नत तफसीर को भी देखते हैं कि उनमें क्या बयान किया गया है। अभी मेरे सामने तफसीर सावी है। तफसीर सावी में जो शान नुज़ूल बयान किया गया है वो ये है कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आका अलैहिस्सलाम के सामने तशरीफ़ फरमा थे। तो एक आदमी जनाब अबू बकर के साथ झगड़ा कर रहा था, उनके साथ बदकलामी कर रहा था। हज़रत अबू बकर खामोश थे और आका अलैहिस्सलाम ये सारा मंज़र देख रहे थे।
ہوا یہ کہ جب اس کی بد کلامی حد سے تجاوز کر گئی تو جناب ابو بکر صدیق نے اس کا جواب دیا، تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام وہاں سے چلے گئے اور آپ تشریف لے گئے۔ جناب ابو بکر نے عرض کی یا رسول اللہ شتمنی فلم تقل شیئا، کہ اس نے مجھے برا بھلا کہا، میرے ساتھ بد کلامی کی، لیکن آپ نے کچھ بھی نہیں فرمایا۔ لیکن حتی اذا رددت علیہ قمت، لیکن جب میں نے اس کا رد کیا، اس کے جواب میں نے کوئی بات کی ہے، تو آپ اس کے اٹھ کے چلے گئے ہیں۔ تو فقال لہ، آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے جناب ابو بکر کو ارشاد فرمایا کہ ان ملکا کان یجیب عنک، کہ بے شک ایک فرشتہ وہ تمہاری طرف سے اس بد کلام شخص کو جواب دے رہا تھا۔ فلما رددت علیہ ذهب الملک وجاء الشیطان فقمت، تو آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ جب آپ نے اس کی بد کلامی کا جواب اسی طرح دیا تو فرمایا کہ وہ فرشتہ جو تھا وہ چلا گیا اور شیطان آ گیا، اور جس جگہ شیطان آ گیا آقا علیہ السلام نے فرمایا میں وہاں پہ نہیں ٹھہر سکتا، میں نے جانا ہی بہتر سمجھا۔ اور پھر کہتے ہیں فنزلت، اور پھر یہی آیت نازل ہوئی لا يحب اللہ الجہر بالسوء من القول، کہ اللہ بری بات کو پسند نہیں کرتا مگر وہ صورت جو میں نے پہلے خود اہل تشیع تفاسیر کی روشنی میں بیان کر دی ہے۔ سو اس سے یہاں کسی بھی صورت میں یہ بات ثابت نہیں ہوتی کہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ آپ کے لیے سینہ کو بھی جائز ہے، یا اپنے آپ کو خنجروں سے زخمی کرنا جائز ہے، یا آپ اپنے آپ کو کوئلوں پہ لٹانا جائز ہے، کوئلوں پہ چلانا جائز ہے، اپنے بچوں کے سروں میں اس طرح تلوار یا نیزے یا خنجر کے ساتھ انہیں زخمی کرنا یہ جائز ہے۔ یہ قطعاً قرآن کا نہ اسلوب ہے، نہ یہ مزاج ہے، اور نہ ہی قرآن کا یہ سیاق و سباق ہمیں بتلاتا ہے، بلکہ خود واضح طور پہ دوسرے مقام پہ دیکھیے قرآن مقدس کہتا ہے وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ، کہ خود کو اپنے آپ کو اپنے ہی ہاتھوں ہلاکت میں مبتلا نہ کرو۔ اب شیعہ سنی تفاسیر اٹھا کے دیکھ لی، اس میں کوئی اختلاف نہیں ہے کہ اس پہ جمی مفسرین نے یہ بحث کی ہے اس تفسیر کے اندر کہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ خودکشی تمہارے لیے جائز نہیں ہے، اپنے آپ کو نقصان دینا تمہارے لیے جائز نہیں ہے، اپنے کسی عضو کو کاٹ لینا خود ہی وہ تمہارے لیے جائز نہیں ہے۔ اس طرح کی کوئی بھی صورت جو بنتی ہے جس میں انسان اپنے آپ کو اپنے ہی ہاتھوں تکلیف میں مبتلا کرتا ہے تو یہ تمہارے لیے جائز نہیں ہے۔ اور ویسے بھی ایک بڑی منطقی سی بات ہے، اور خود اہل تشیع کے میں سمجھتا ہوں پاکستان میں سب سے بڑے عالم ہیں علامہ جواد نقوی صاحب، ان کا میں نے کلپ بھی اپنے اس پیج پہ شیئر کیا ہوا ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھیے نیزے چلائے یزیدیوں نے اور تلواریں یزیدیوں نے چلائیں، آگ یزیدیوں نے لگائی، اور سارا کچھ یہ ظلم جو کیا یزیدیوں نے کیا۔ امام حسین تو مظلوم تھے، تو اب آپ جو ماتم کے نام پہ کر رہے ہیں یہ آپ یزیدیوں والا کام کر رہے ہیں۔ جو تلواریں انہوں نے ماری آپ وہ تلواریں خود کو مار رہے ہیں، جو نیزے انہوں نے مارے آپ وہ نیزے خود کو مار رہے ہیں، جو آگ انہوں نے لگائی آپ وہی آگ خود لگا رہے ہیں اور خود اس آگ پہ لیٹ رہے ہیں، اس پہ چل رہے ہیں۔ تو یہ یزیدیوں والا کام ہوا، یہ حسینیوں والا کام نہیں ہے۔ یہ خود اہل تشیع جو سینئر اور سیریس علماء ہیں وہ اس بات کو ایڈمٹ کرتے ہیں اور وہ لوگوں کو سمجھاتے ہیں، لیکن لوگ چونکہ جذباتی ہیں اور وہ اگر کوئی شیعہ عالم جرت کرتا بھی ہے تو اس کے خلاف ہو جاتے ہیں اور اس پہ دشمن اہل بیت ہونے کا فتویٰ لگا دیتے ہیں۔ بہرحال ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ ہم پورے انصاف کے ساتھ بغیر فرقہ وارانہ انتہا پسندی کا شکار ہوئے۔ حدیث کے اندر تفاسیر کے اندر جو کچھ بیان ہوا وہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا ہے۔ اب آپ خود فیصلہ کر لیجئے کہ اس میں کہاں ماتم کا ذکر ہے اور کہاں یہ ذکر ہے کہ آپ اپنے آپ کو کاٹیں، اپنے آپ کو زخمی کریں، اپنے آپ کو لہو لہان کریں۔ اللہ تعالی ہمیں دین کی سمجھ عطا فرمائے۔ وما توفیقی الا باللہ۔